अयूब गोट कराची 12 साल के बच्चे ने गोली मार ली खुद को। कर क्या रहा था? टिकटॉक बना रहा था। और इंस्पायर्ड किससे होगा? हमारी रमजान ट्रांसमिशन से और वल्गर किस्म के उन व्लॉगर से जो कुछ नहीं देख रहे, नंग धड़ंग है। अच्छा, फिक्र अंगेजी की बात करूंगा। ये फुटेजेस देखिए, ये मैं बड़ी जरूरी बात करने जा रहा हूं। ये फुटेजेस पता है क्या है? इनको पूरा इंडिया सेलिब्रेट कर रहा है क्योंकि सुनीता नाम की खातून मौजूद थी जिसने दुनिया में रिकॉर्ड कायम किया है स्पेस में, जो इतनी लंबी वॉक का, और ये काफी घंटे गुजार के आई है। साथ कौन था? ये आप देख रहे हैं जो समंदर में उतर रहे हैं, ये फ्लोरिडा के साहिल है। उतरा है निक, सुनी, बुच, सुनी यानी सुनीता, और एलेक्जेंडर। ये स्पेस एक्स का मिशन था फ्लोरिडा में। मार्च 18 2025 बैक टू अर्थ हैं, 9 महीने लगाकर आए हैं। और इसमें सुनीता का कोई रिकॉर्ड भी है बहुत बड़ा कि उसने इतना ज्यादा, और ये कर क्या रहे थे? रिसर्च तहकीक कर रहे थे वहां प्लांट ग्रोथ पर, फिर कुछ कुव्वत मुदाफियत वाली बीमारियां, उनके स्टेम सेल ग्रोथ पर, और ऑटो इम्यून डिजीजेस पर, और प्लांट की वहां क्वालिटी पर। तो ये बड़ी तहकीक करके आए हैं। इन्होंने किया क्या है? 152 एक्सपेरिमेंट किए हैं और 900 घंटे सिर्फ उसमें तहकीक और रिसर्च पर थे जो इन्होंने कैरी आउट किए। और इसी तरह वहाँ इंडिया में बहुत सारी आईटी स्पेस यूनिवर्सिटीज हैं। ये जो सुनी है, इसका ब्रॉटअप नो डाउट अमेरिका में हुआ, लेकिन एक सोच और फिक्र में इंडिया इन्वॉल्व था। ऐसे ही इंडिया को बहुत कुछ अता कर रही है वहाँ की आईटी टेक्नोलॉजी। मैं अभी चाइना जा रहा हूँ, और चाइना शंघाई में जो आईबीएस के लिए प्रोबायोटिक्स हैं, उनकी कोई मेडिकल एजुकेशन की रिसर्च है सारी, जिसमें मैंने शरीक होना है। और प्रोबायोटिक्स के हम इरिटेबल बावल सिंड्रोम में, क्योंकि गट ब्रेन एक्सिस होता है, यानी कि मैदा मुतासिर होता है आपके दिमाग की वजह से, तो उनका क्या रोल है उसकी तहकीक में मैं खुद चीन जा रहा हूँ। और अक्सर ये होता है कि पूरी पूरी रात भी रिसर्च में गुजर जाती है। ये जो वीडियोस आपके पास आती हैं, ये इंतहाई तहकीक के बाद बनाई जाती हैं। मेडिकल वीडियो में तो शदीद टीम भी इन्वॉल्व है, तहकीक भी इन्वॉल्व है, रिसर्चर्स की टीम है जिसमें न्यूट्रिशनिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, डॉक्टर्स, ये सब इन्वॉल्व हैं। और जो वैसे वीडियोस होती हैं करंट अफेयर्स की, उनमें हर बीट के उसी हिसाब से रिसर्चर्स इन्वॉल्व हैं। अब उनका क्यों यही था कि सर, जो हम फिक्र अंगेजी की जहद कर रहे हैं, लोगों में फिक्र लाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको सबूताज कर देती हैं, खत्म कर देती हैं ये सो कॉल्ड रमजान ट्रांसमिशन। इनमें सारे बुरा काम नहीं कर रहे, लेकिन जो रमजान ट्रांसमिशंस में 5 शादियों, दूसरी शादियों, फिलहाल तीसरी शादियों, या जो सेलिब्रिटीज के घर के अंदर के मैटर्स हैं जो प्राइवेसी का हमें है, उससे नहीं निकल रहे, जो लोलू पोपू से नहीं निकल रहे, जो रिसर्च का सारा ऐसी की तैसी कर देते हैं, वो फिक्र अंगेजी ऐसी देते हैं कि एक कौम है जो फिक्र से आ रही है, जो सोशल मीडिया पे सिर्फ गालियों के ट्रेंड्स फॉलो करती है, बदतमीजियों के ट्रेंड फॉलो करती है। चाइना में टिकटॉक्स पर टेक्नोलॉजी वाले टिकटॉकर्स भी आ रहे हैं। हमारे यहाँ रिसर्च और फिक्र अंगेजी की बात नहीं हो रही। या मैं आज एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि आपको पता है कि मेरी जो सबसे बड़ी फॉलोइंग है, इसको कहते हैं एक ऐसी फॉलोइंग जो डाई हार्ट है, उसकी तादाद ओवरसीज पाकिस्तानी इंडियंस बांग्लादेश हैं, और इंडिया में एक मैसिव और बांग्लादेश में एक मैसिव फॉलोइंग है जो मुझे देखती है। वहां से जब हमने इनसाइट्स को सर्च किया तो मुझे ये अंदाजा हुआ कि ये फॉलोइंग वो है जो पढ़ी लिखी और एजुकेटेड कंटेंट को फॉलो करती है। इवन ओवरसीज पाकिस्तानी जब वहां जाते हैं, वहां रहते हैं, चाहे वो मजदूर क्लास में हो, वो एक एजुकेशन अटायर को फॉलो करते हैं। मैं आपको बरमला कह रहा हूं कि मेरे पास कोई ओवरसीज मजदूर आ जाता है चेक कराने, उसकी फैमिली आ जाती है, उस बंदे की तमीज, उस बंदे का अटायर, उस बंदे का इवन साफ कपड़े, खुशबू लगी हुई, वो बता रहा होता है कि इस बंदे की ग्रूमिंग होगी। ग्रूमिंग उन माशरों में ने की जहां वो रहा। पाकिस्तान में हम, सॉरी टू से, हम ग्रूम्ड उस तरह नहीं हो पा रहे। वजह क्या है? वजह यही है जो वल्गैरिटी फैली हुई है और फिक्र अंगेजी को दावत नहीं दी जा रही। सोचने समझने की सलाहियत माउफ कर दी गई है। उसमें पाकिस्तान के अरबाब इख्तियार का भी कसूर है, पॉलिटिकल बैशिंग का भी कसूर है, जो सियासी जमातों के पॉलिटिकल विंग्स हैं सबके, उनका भी कसूर है कि वो नौजवान नस्ल को बजाय आईटी टेक्नोलॉजी, पढ़ने लिखने, ई कॉमर्स इंडस्ट्री और उनको सहूलियात फराहम करने की बजाय कि यहाँ कोई आईटी यूनिवर्सिटीज होती, कॉलेजेस होते। एक वक्त था मेडिकल कॉलेजेस का ट्रेंड आया, डॉक्टर पे डॉक्टर बनते गए, और बाद में अब जो आ रहे हैं वो बेचारे बेरोजगार हैं और वो पूछते फिर रहे हैं कि हम नौकरी क्या करें क्या ना करें। ये चीजें
حکومتوں سرکار انہوں نے اسیس کرنی ہوتی ہے اور بہت سالوں کی محنت ہوتی ہے اس پر ریسرچ کی جاتی ہے. 100 سال پہلے امریکہ ایون انڈیا اتنی ریسرچ کرتا ہے کہ ہم نے یوتھ کو آگے کہاں لے کے جانا ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہم تو اب سن رہے ہیں, یہ جنہوں نے بنائی ہے جنہوں نے کی ہے وہ اپنی قوم کو کس ڈائریکشن میں کتنا پہلے لے گئے ہوں گے. جو سونی اس سپیس میں موجود تھی, یہ جو سمندر پہ آپ فوٹیجز دیکھ رہے ہیں انڈین اوریجن کی ہے, یہ ہمارے پڑوس میں ہے انڈیا. وہ کہاں پہنچ رہے ہیں. انڈیا ایک وقت تھا ہم سے نیچے تھا, پھر ہمارے برابر آیا, آج وہ ہم سے 50 سال آگے نکل گیا. اسپیشلی آئی ٹی کی دوڑ میں, ٹیکنالوجی کی دوڑ میں ہم کہاں کھڑے. اور اس میں بہت بڑے قصوروار جو ہیں یہ سو کالڈ ٹک ٹاکرز, یہ ننگ پن, یہ ناچ گانا, یہ ولگیرٹی انڈیوس شوز, یہ رمضان ٹرانسمیشنز, ان میں گھٹیا قسم کے پلانٹڈ قسم کے کوسچنز, ٹوٹل سیکشل اورینٹڈ نیگیٹو کلٹ, منفی کلٹ, اور کچھ نہیں. ایک میں چھوٹا سا فوٹیج شیئر کرنے جا رہا ہوں. یہ ایک یوٹیوبر ہے, ان سے سوال کیا گیا کہ آپ فیملی کیوں نہیں بڑھا رہے. جواب انہوں نے کیا دیا دیکھیں. میں نے اصل میں یہ سوچا ہوا ہے کہ میں اپنے سوشل میڈیا کے کریئر کے اندر میں نئی فیملی بناؤں گا. میں بالکل بھی دھیان نہیں دے سکتا بچے پہ. میں یہ آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں. جواب اب یہ ہے کہ میں اس لیے بچہ نہیں پیدا کر رہا کیونکہ اتنی ایکسٹریم پرائیویسی بریچ تو میں کر لیتا ہوں. مطلب بیگم کے منہ پہ گن مر لیا, سارا کچھ کر لیا, وہ سب پرائیویسی بریچ تو میں کر لیتا ہوں, لیکن میں یہ پرائیویسی بریچ نہیں کر سکتا. جبکہ انہی ٹک ٹاکرز کے بچوں کے الٹرا ساؤنڈ بھی گھوم رہے ہوتے ہیں, یہ ان کے بچے بھی کانٹینٹ ہوتے ہیں, اور تھرو آؤٹ ان سب کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اب ان کو جب نسلیں دیکھ رہی ہیں, بچے دیکھ رہے ہیں, ان میں 10-12 سال کے وہ ٹک ٹاکرز پیدا ہو رہے ہیں جو خود کو گولیاں مار رہے ہیں لیکن انہوں نے ٹک ٹاک بنانا ہے, یا لڑکیاں کپڑے اتار رہی ہیں, یا ٹک ٹاک لائف پر بیٹھی ہوئی ہیں. اب یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ ان کے اندر فکر انگیزی پیدا کرے. یہ نہ رمضان ٹرانسمیشن سوری ٹو سے کر رہی ہیں, جو اچھا کام کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں, لیکن جو برا کام کر رہے ہیں اسی وجہ سے میرا بائیک آؤٹ ہے رمضان ٹرانسمیشن سے. مطلب رمضان کا تقدس ہی نہیں رکھا. تو ہمیں پلیز یہ سوچنا ہے کہ ہم نے فکر انگیزی سوچ پیدا کرنی ہے, ہم نے یوتھ کو ٹورڈز ایجوکیشن لگانا ہے. ایون یہ اب بہت بڑی ذمہ داری ہے ارباب اختیار کی, ریاستی اداروں کی, کہ یوتھ جو میکسیمم, کیونکہ ہمارے ہاں تو لائف سپین لانجیوٹی اتنی ہے نہیں, جو ہماری اکثریت پاپولیشن کی ہے وہ لڑکے اور لڑکیاں یوتھ کے ہیں, ان کو ڈرگ سے, یونیورسٹی کالجز میں جنسی تعلقات, افیئرز, ان سب سے ہٹ کے ریلیجن کے, اسلام کے ساتھ رکھتے ہوئے یا مذہب کے ساتھ رکھتے ہوئے مادیت سے دور لے جا کر ان کو فکر انگیزی سوچ کی طرف کیسے لانا ہے. یہی وہ چیز تھی جو علامہ اقبال کا خواب تھا جس کو وہ پروموٹ کرتے تھے. یہی وہ فکر انگیزی تھی جو ہم نے پیدا کرنی تھی. مجھے ان میں سے کسی سوشل میڈیا پر کام کرنے والے جو پرائیویسی بریچ پر بلیف رکھتے ہیں, یعنی اپنی بالکل مطلب 8 سے 18 سال اور اس سے اوپر نسل کو برباد کر دیا, یہ ایک صاحب جن کا میں نے فوٹیج بھی دکھایا. اوور آل ہمیں ان کی ذاتی سے کوئی, ان سے ذاتی اناد, دشمنی, حسد کچھ نہیں. اس لیول پر کیا ہوگا؟ سوال یہ ہے کہ جو نیشن کے اندر زہر انجیکٹ ہوا وہ کوسچن مارک ہے. ان میں فکر انگیزی نہیں آئی. یہ پڑھنے لکھنے تعلیم سے دور ہوتے چلے گئے, یہ ٹوٹلی چلے گئے اس کلٹ کی طرف جس نے سب بربادی پھیر دی. اور ہمارے ہاں اگر یہ چلتا رہا تو ہمارے ہاں سے کوئی ایلون مسک پیدا نہیں ہوگا, کوئی سونی سنیتا نہیں آئے گی, ہم ترقی نہیں کر پائیں گے, ہم پستی کے پاتال میں گرتے چلے جائیں گے. عورت کی امپاورمنٹ پہ بات نہیں, اتنا ظلم ہو رہا ہے عورتوں پہ گھروں میں, آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. وہ بیچاری ڈیپینڈنٹ ہیں شوہروں پہ, مارتے ہیں, کٹتے ہیں, ایکسٹرا میریٹل افیئرز ہیں, دنیا تباہ کر کے رکھتی. ہم جب تک سوچ نہیں پیدا کریں گے, ہم یوتھ کو ڈائریکٹ نہیں کریں گے ٹورڈز گروتھ, پڑھنے پڑھانے پر, لکھنے پر, آگے تحقیق پر, تو تباہی نشتہ دیوار ہے. یہ جو میری ویڈیوز ہیں نا, یہ شاید آپ کو بہت کڑوی بٹر ٹیبلٹ لگیں گی. آج ماں باپ کو جو اپنے بچوں کو تباہ ہوتے دیکھ رہے ہیں ان کو اچھی لگیں گی, لیکن یہ جو جن کو ہم سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں ان کو بہت بٹر لگیں گی. لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ آپ کو بعد میں یاد آئیں گی جب معاشرے کو آگ لگی ہوگی. آج بھی آگ لگی ہے اور وہ روم جل رہا ہے اور نہرو بانسری بجا رہا ہے. خدا را سنبھال لیں, چیزوں کو سمجھ لیں, اور دنیا دیکھے کیا کر رہی ہے, اور ہم سوچ پیدا کریں اپنی نسلوں میں. تھینک یو ویری مچ.